प्यारे दोस्तों, हम आज की वीडियो में आपको हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिएगा। तारीख के आईने में मौजूद हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम और जालिम बादशाह बख्त नसर का वो इबरतनाक वाकया जिसको पढ़कर आज भी राह भटके हुओं के सीने ईमान के नूर से भर जाते हैं। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बैतुल मुक़द्दस के इलाके की हिदायत के लिए भेजा था। उस इलाके को आज यरूशलेम कहते हैं। ये इलाका पहले फलस्तीन की हुदूद में शामिल था, लेकिन अब ये इलाका फलस्तीन की हुदूद से बाहर है। ये वाकया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी तकरीबन 600 साल पहले का है। इस पैगंबर को अल्लाह ने हुक्म दिया कि अल-कुद्स यानी यरूशलेम के शहर के बादशाह और लोगों को गुनाह से रोको और उनको ईमान और इस्लाम का सीधा रास्ता दिखाओ। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए और अर्ज किया, या अल्लाह, मैं तो बहुत बेबस, अकेला और कमजोर हूँ, वो मेरी बात नहीं मानेंगे। अल्लाह ने फरमाया, मेरी मदद तेरे साथ है, मैं तेरी जुबान पर ऐसी बातें जारी करूंगा जो उन लोगों के दिलों पर असर करेंगी। जिस तरह अल्लाह ने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को सीधा फिरौन के पास भेजा था, ठीक उसी तरह अल्लाह ने अरमिया अलैहिस्सलाम को भी सीधा बादशाह के पास भेज दिया। अल्लाह ने उनको हुक्म दिया कि बादशाह से कहो कि मुझे अल्लाह ने भेजा है, मेरी बात मानो और उसको गुनाहों से पाक होने का तरीका बताओ। बादशाह से कहो कि अगर तेरी कौम न सुधरी तो अल्लाह उन पर ऐसा अज़ाब नाजिल फरमा देगा जो उनसे पहले किसी पर भी नाजिल नहीं हुआ। ये सुनने के बाद हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम बैठकर रोने लगे और ज्यादा आजिज़ी की वजह से अपने सर पर मट्टी डाल दी। अंबिया अलैहिस्सलाम चूंकि रहमदिल होते हैं और हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम ये बात जानते थे कि अगरचे चंद लोग मेरी बात मान भी जाएं, लेकिन ज्यादातर लोग मेरी बात न मानेंगे तो क्या वो हलाक होंगे। अल्लाह ताला ने उनकी इस हालत को देखकर फरमाया, ए अरमिया, क्यों रोते हो? हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या अल्लाह, अगर वो लोग मेरी बात न माने तो आप उनको हलाक कर देंगे। मैं ऐसी गम और फिक्र की वजह से रो रहा हूँ। अल्लाह ने फरमाया, ए अरमिया, जब तक तुम मुझसे इस कौम की हलाकत की दुआ न करो, मैं उनको हलाक नहीं करूंगा। ये सुनने के बाद अरमिया अलैहिस्सलाम को तसल्ली हो गई। फिर इसके बाद आप सीधा बादशाह के पास चले गए और बादशाह एक अच्छा, अक्लमंद और रहमदिल आदमी था। हजरत अरमिया ने उनको अपना तारुफ करवाया और फिर अल्लाह की अतात और उसके दीन की तरफ बुलाया। तो बादशाह ने आपसे कहा कि जाओ और लोगों को भी अपने इस दीन की दावत दो, कोई भी तुमको कुछ नहीं कह सकता। इससे पहले जो अंबिया गुजरे थे, वो जब बनी इसराइल को अल्लाह की वहदानियत और अपनी इताअत की तरफ बुलाते तो वो लोग उन अंबिया पर तरह तरह के जुल्म करते, उनको मारते और बहुत से अंबिया को अपनी कौम ने शहीद भी कर दिया था। चूंकि बादशाह को गुजरे हुए वाकयात का इल्म था, इसीलिए उसने अरमिया अलैहिस्सलाम से कहा कि बिला झिझक अपने दीन की तबलीग करो। बादशाह जानता था कि अगर मैं अरमिया अलैहिस्सलाम की मदद नहीं करूंगा तो मैं हलाक हो जाऊंगा, इसलिए उसने ऐलान कर दिया कि ये आदमी इस कौम में तबलीग करेगा और इसको कोई कुछ भी नहीं कहेगा। सब लोगों को चाहिए कि इस आदमी की बात मान ले। बादशाह जानता था कि पहले उन कौमों को अल्लाह ने हलाक कर दिया जिन्होंने अपने अंबिया की बात नहीं मानी, इसलिए उसने अरमिया अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि हजरत, अगर आपकी बात किसी ने न माने तो फिर क्या होगा? अरमिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर खुदा न ख्वास्ता कोई मेरी बात न माने तो अल्लाह ने मुझसे वादा किया है कि जब तक तुम उनके लिए बद्दुआ नहीं करोगे, मैं उनको हलाक नहीं करूंगा। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम ने दीन की दावत देना शुरू की तो कोई उनकी बात सुनने को तैयार न था। लोग उनकी बात न मानते और न ही सुनने को तैयार होते, बल्कि लोग गुनाह करने में पहले से भी ज्यादा बेबाक हो गए। उस जमाने में सल्तनत बाबुल का एक बहुत जालिम और जाबिर हुक्मरान था जिसका नाम बख्त नसर था। ये इराक के शहर बाबुल में रहता था और ये फिरौन और नमरूद की तरह बहुत जोरावर और मजबूत बादशाह था। बास मुहक्किकीन, उलमा और मौरखीन का कहना है कि उसने भी इनकी तरह खुदाई का दावा कर लिया था। उसने इरादा किया कि बैतुल मुक़द्दस पर हमला करके मुसलमानों के इस मस्जिद व मदरसे और क़िबले को जमीन बोस कर दे और वहां के लोगों पर अपनी हुक्मरानी कायम कर दे। अरमिया अलैहिस्सलाम अपनी कौम को मुसलसल 3 साल तक अल्लाह की तरफ बुलाते रहे और उनसे यही फरमाते रहे कि मैं अल्लाह का भेजा हुआ पैगंबर हूँ, लेकिन उन्होंने आपकी बात न मानी।
بلکہ وہ لوگ پہلے سے بھی زیادہ نافرمانی کرنے لگے۔ جب وہاں کے رحم دل اور نیک بادشاہ کو پتا چلا کہ بخت نصر بادشاہ ہم پر حملہ کرنے والا ہے تو اس نے ارمیہ علیہ السلام کو بلوا کر کہا کہ حضرت، آپ نے تو کہا تھا کہ جب تک میں ان کے لیے بد دعا نہ کروں اللہ ان کو ہلاک نہیں کرے گا، جبکہ ہمیں پتا چلا ہے کہ بابل کا بہت ظالم اور طاقتور بادشاہ بخت نصر ہم پر حملہ کرنے والا ہے، ہم میں اس سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام اللہ کے سامنے رونے لگے اور عرض کیا، یا اللہ، تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک میں ان کے لیے بد دعا نہ کروں تو ان کو ہلاک نہ کرے گا، میں تو ان کے لیے دعا کر رہا ہوں، یا اللہ ان کو ہدایت عطا فرما۔ اللہ نے فرمایا، اے ارمیہ، مجھے اپنا وعدہ یاد ہے اور میں اپنے وعدے پر قائم ہوں، جب تک تم ان کے لیے بد دعا نہیں کرو گے میں ان کو ہلاک نہیں کروں گا۔ بخت نصر کافر بادشاہ 6 لاکھ افراد پر مشتمل فوج لیے حملے کے لیے نکل چکا تھا۔ اس کے پاس تلواریں، نیزے، مضبوط اسلحہ اور اچھا خاصا جنگی ساز و سامان تھا۔ فلسطین کے اس نیک دل بادشاہ نے دوبارہ ارمیہ علیہ السلام کو بلایا اور کہا، حضرت، وہ کافر تو قریب آ رہا ہے اور ہمارے پاس اس سے لڑنے کی طاقت نہیں ہے۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، فکر مت کرو، جب تک میں بد دعا نہ دوں اللہ اس قوم کو ہلاک نہیں کرے گا۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام بیت المقدس کی مسجد کی دیوار کے پاس بیٹھ گئے۔ آپ علیہ السلام دیوار پر بیٹھے تھے اور اسی وقت آپ کے پاس ایک آدمی آیا۔ اس آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے پیغمبر، میں آپ سے ایک مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا، حضرت، اگر ایک آدمی اپنی قوم کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، اس کے ساتھ احسان کرتا ہو، ان کو کھانا بھی دیتا ہو اور ان کو ہلاکت و تباہی سے بھی روکتا ہو، لیکن وہ لوگ الٹا اس پر ظلم کرتے ہوں، اس کو گالیاں دیتے ہوں اور اس کی بے عزتی کرتے ہوں، تو ایسے حالات میں اس آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، اس آدمی کو اپنی قوم کے ساتھ برا نہیں کرنا چاہیے اور اس کو ان کے ساتھ اسی طرح اچھا سلوک جاری رکھنا چاہیے۔ وہ آدمی حضرت ارمیہ علیہ السلام کی بات سن کر واپس چلا گیا۔ وہ آدمی جو ارمیہ علیہ السلام کے پاس آیا تھا دراصل اللہ کی جانب سے بھیجا گیا ایک فرشتہ تھا جو آپ کے پاس انسانی شکل میں آیا تھا، لیکن آپ کو پتہ نہیں چلا کہ وہ آدمی نہیں بلکہ ایک فرشتہ تھا۔ وہ فرشتہ واپس ہوا اور 2-3 دن کے بعد پھر آپ علیہ السلام کے پاس آیا اور اس نے آ کر کہا، حضرت، میں وہی آدمی ہوں جو پرسوں آپ کے پاس آیا تھا۔ اس مرتبہ پھر اس نے وہی سوال کیا کہ حضرت، ایک شخص اگر اپنی قوم کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور اس قوم کی اچھی طرح مدد کرے، ان کو روٹی کپڑا بھی دے اور لباس و پانی بھی دے اور ان پر بہت سے احسانات کرے، لیکن وہ قوم اس شخص کی ناشکری کرے، اس کو گالیاں دے اور اس کی بات نہ مانے، تو پھر اس شخص کو کیا کرنا چاہیے؟ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، خیر ہے، وہ شخص اس قوم کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور ان پر احسان کرنا نہ چھوڑے، ان کے بارے میں برا نہ سوچے۔ یہ سن کر وہ فرشتہ پھر واپس چلا گیا۔ چند دن کے بعد پھر وہ فرشتہ انسانی شکل میں آپ علیہ السلام کے پاس آیا اور آپ علیہ السلام بیت المقدس کی دیوار پر بیٹھے تھے۔ اس فرشتے نے کہا، حضرت، میں وہی آدمی ہوں جو پہلے بھی آپ کے پاس آیا تھا۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے اس سے فرمایا، اچھا، تو اب کیسے آنا ہوا؟ اس نے کہا، حضرت، اس قوم نے تو اب اس آدمی پر بہت زیادہ ظلم شروع کر دیا ہے۔ وہ آدمی اس قوم کے ساتھ بہت بھلائی کا معاملہ کرتا ہے، وہ آدمی ان لوگوں کی عزت اور حفاظت کرتا ہے، ان کو روٹی بھی دیتا ہے اور ان کو خیر و نفع بھی پہنچاتا ہے، لیکن اس کی قوم اس کی بہت ناشکری کرتی ہے۔ اب تو ان لوگوں نے اس پر بہت زیادہ ظلم شروع کر دیا ہے۔ وہ لوگ اس آدمی کے بارے میں ایسی بری بری باتیں کر رہے ہیں کہ میں آپ سے وہ باتیں نہیں کر پا رہا ہوں۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا، لیکن آپ میرے پاس کیوں آئے ہیں؟ میں اس معاملے میں کیا کروں؟ اس فرشتے نے عرض کیا، حضرت، آپ اس قوم کو بد دعا دے دیجئے۔ حضرت ارمیہ علیہ السلام نے ان کو بد دعا دینے سے انکار کیا تو اس نے کہا، اچھا، اگر آپ ان کو بد دعا نہیں دیتے تو پھر اس طرح فرما لیجئے کہ اگر وہ آدمی مخلص ہو اور واقعی ان لوگوں کے ساتھ بھلائی کر رہا ہو لیکن وہ لوگ اس پر ظلم کرتے ہو تو یا اللہ، میں ان لوگوں کو بد دعا دیتا ہوں۔ حضرت ارمیہ نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ، اگر وہ آدمی مخلص ہو اور ان لوگوں کا خیر خواہ ہو لیکن وہ لوگ اس پر ظلم و زیادتی کرتے ہوں اور اس کو گالیاں دیتے ہوں تو پھر اس قوم کو ہلاک کر دے، لیکن اگر ایسا نہ ہو تو پھر ان کو ہلاک مت کرنا۔ یہ سن کر وہ فرشتہ جو انسانی شکل میں آیا تھا واپس چلا گیا
उस फरिश्ते के जाने के बाद बख्त नसर पहुंच गया और उसने अपनी लश्कर के जरिए बैतुल मुकद्दस को चारों तरफ से घेर लिया। अरमिया अलैहिस्सलाम को बादशाह ने बुलाया और कहा कि हजरत, बख्त नसर अब मस्जिद को शहीद कर देगा और सब घरों को मुनहदिम कर देगा। आप कहते थे कि जब तक मैं बद्दुआ न करूं ये कौम हलाक न होगी। क्या आपने इस कौम के लिए बद्दुआ कर ली है? हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम अल-कुद्स में अल्लाह के सामने सजदा रेज़ हुए और रोने लगे। या अल्लाह, आपने मुझसे वादा किया था कि मैं इस कौम को तब तक हलाक नहीं करूंगा जब तक आप इनको बद्दुआ न दो। या अल्लाह, मैं तो उनके लिए दुआएं कर रहा हूँ। अल्लाह ने फरमाया, आपने तो खुद उस कौम को बद्दुआ दी है। मैं उनके साथ भलाई करता हूँ, उनको रोटी और लिबास देता हूँ, उन पर एहसान करता हूँ, लेकिन वो मेरी नाशुक्री करते हैं। मेरे साथ किसी को शरीक ठहराना मुझे गाली देना है। वो मेरी हक तलफी करते हैं, मेरे गैर को पूछते हैं। तेरे पास मेरा फरिश्ता आया था, उसके सामने तुमने उनको बद्दुआ दी है। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम को इल्म हुआ कि वो आदमी जो मेरे पास बार बार आता था वो फरिश्ता था, और जिस कौम को मैंने बद्दुआ दी है वो यही कौम है जिसकी तरफ मुझे भेजा गया है। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस शहर से बाहर निकलो, क्योंकि अब मुझे इस शहर पर अजाब लाने से कोई नहीं रोक सकता। हजरत अरमिया अलैहिस्सलाम शहर से निकल गए और बख्त नसर ने आकर बैतुल मुकद्दस और इस पूरे शहरों गांव पर हमला कर दिया। वो हमला इतना तेज था कि लोगों के घर गिर गए। बैतुल मुकद्दस मस्जिद शहीद हो गई। बख्त नसर ने बूढ़ों को कुछ न कहा, बल्कि उनको हुक्म दिया कि निकलो यहाँ से और जाकर जंगलों या सहराओं में रहो। बच्चों को अपना गुलाम बनाया और जवान औरतों को साथ ले गया और जवान आदमियों के 3 हिस्से कर दिए। उनमें से एक हिस्से को कत्ल कर दिया, दूसरे हिस्से को बूढ़ों की खिदमत के लिए छोड़ दिया और तीसरे हिस्से को अपना गुलाम बना लिया। तारीख की किताबों में लिखा है कि बख्त नसर जालिम बादशाह की शक्ल में इतने खतरनाक कहर की मिसाल कहीं नहीं मिलती। वीडियो के आखिर में एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना मत भूलिएगा। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको काफी मालूमाती लगी होगी और इससे बहुत कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी आरा से भी आगाह कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाअल्लाह हाजिर होंगे। अभी हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।